अस्सलाम वालेकुम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान है, निहायत रहम फरमाने वाला है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम उन लोगों के बारे में जिक्र करेंगे जिनको कुरान पाक में इसहाबुल खदूद यानी खंदकों वाले कहकर पुकारा गया है। इसहाबुल खदूद या अहले खंदक से मुराद वो लोग हैं जिनको दीन हक न छोड़ने की पादाश में ईंधन भरी खंदकों में जलाकर शहीद कर दिया गया था। ये वाकया नबी करीम आकाए कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में तशरीफ़ लाने से पहले का है। इस वक्त ईसाई मज़हब ही दीन हक था और ईसाई ही अहले ईमान थे। इसहाबुल खदूद का जिक्र कुरान मजीद के 30वें पारे की सूरह बरूज की आयत 4 ता 8 में मौजूद है, जिसका तर्जुमा कुछ इस तरह से है: मारे गए गड़े वाले, उस गड़े वाले जिसमें खूब भड़कते हुए ईंधन की आग थी, जबकि वो इसके किनारों पर बैठे हुए थे और मोमिनीन के साथ वो जो कुछ कर रहे थे खुद उसका नज़ारा भी कर रहे थे, और उन अहले ईमान से उनकी दुश्मनी इसके सिवा किसी वजह से और ना थी कि वो उस खुदा पर ईमान लाए थे जो ज़बरदस्त और अपनी ज़ात में आप यकता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। मौरखीन के मुताबिक उस वक्त यमन में एक जालिम और खुद को दुनिया का मालिक और खुदा समझने वाला एक मुतकब्बर बादशाह हुक्मरानी कर रहा था, जिसका नाम जवानूस था। उसका अहले ईमान ईसाइयों से सलूक बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। उसने इन्हें अपना मजहब छोड़ देने और बादशाह के मजहब को इख्तियार करने पर मजबूर किया, लेकिन जब उसे अपने मकसद में कामयाबी हासिल नहीं हुई तो उसने इन्हें तनबीह की कि या तो वो उसका मजहब इख्तियार कर ले या फिर कत्ल होने के लिए तैयार हो जाए। यमन के तमाम मसीही अपनी जान कुर्बान करने के लिए आमादा हो गए, लेकिन कोई भी ईमान छोड़ने पर राजी नहीं हुआ। अहादीस के मुताबिक जिस बादशाह का जिक्र इस वाक़ये में बयान हुआ है, इसका ताल्लुक यमन से था। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो की रवायात के मुताबिक उसका नाम यूसुफ जवानूस था। उसका ज़माना नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत से 70 साल पहले का है। ईसाई रवायात के मुताबिक सन 523 में यमन के यहूदी बादशाह जवानूस ने नजरान के मसीहियों पर जुल्म सितम ढाने शुरू किए। इस वाक़ये का कुरान मजीद में असहाबुल खदूद के नाम से जिक्र किया गया है। इमाम निसाई, इमाम अहमद, इमाम तरमजी और इमाम मुस्लिम ने अपनी रिवायात में सुहेब रूमी रजी अल्लाह ताला अन्हु से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल किया है, जिसके मुताबिक जवानूस नामी बादशाह ने एक जादूगर रखा था और जादूगर का एक शागिर्द लड़का था जो इस जादूगर से जादू सीखा करता था। बादशाह जिसको चाहता जादू के जोर से अपने दुश्मनों को मार देता, और यूं जवानूस बादशाह की दहशत अवाम और आसपास के इलाकों में तेजी से फैलने लगी। मौरखीन के मुताबिक इस वाक़ये में जिस लड़के का जिक्र किया गया है उसका नाम अब्दुल्ला बिन तामर था। सही मुस्लिम में इसहाबुल अखदूद का मुकम्मल वाक़या मौजूद है। हज़रत सुहेब रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहले एक बादशाह था, वो एक जादूगर से काम लिया करता था। जब वो जादूगर बूढ़ा हो गया तो इसने बादशाह से कहा, मेरे पास किसी लड़के को भेज दो जिसे मैं जादू सिखा दूं, ताकि मेरे बाद वो तुम्हारे काम आ सके। चुनाचा बादशाह ने एक लड़के को इस साहिर यानी जादूगर के पास भेजना शुरू कर दिया। वो लड़का जब जादूगर के पास जाता तो रास्ते में एक इबादत गुजार राहिब मौजूद होता, जिसके पास से वो गुजरा करता था। वो राहिब तौहीद का कायल था। लड़का उसके पास बैठ जाता और उसकी तालीमात को गौर से सुनता। उसे राहिब की बातें अच्छी लगने लगी थी। एक दिन इस लड़के ने देखा कि एक बड़े दरिंदे ने लोगों का रास्ता रोक रखा था। लड़का उस तरफ आया तो उसने कहा, मैं आज जानना चाहूंगा कि जादूगर अफजल है या राहिब। उसने एक पत्थर पकड़ा और दुआ करने लगा, ऐ अल्लाह, अगर तुझे जादूगर के मामले से राहिब का मामला ज्यादा पसंदीदा है तो इस दरिंदे को मार दे। फिर उसने वो पत्थर उस दरिंदे को मारा। पत्थर लगने से वो दरिंदा मर गया और लोगों के लिए रास्ता खुल गया। जब वो लड़का राहिब के पास आया और इसे इस वाक़ये की खबर दी तो राहिब ने उससे कहा, ऐ मेरे बेटे, आज तू मुझसे अफजल है। तेरा मामला इस हद तक पहुंच गया है जिसकी वजह से तू अन करीब
ایک مصیبت میں مبتلا کر دیا جائے گا۔ پھر جب تم کسی مصیبت میں مبتلا کر دیے جاؤ تو کسی سے بھی میرا ذکر نہیں کرنا۔ لوگوں کو اس لڑکے کے بارے میں خیال ہوا کہ اس کے پاس کوئی خاص علم ہے، چنانچہ ایک اندھے شخص نے اس سے اپنی بینائی واپس لانے کی درخواست کی۔ لڑکے کی دعا سے اس شخص کی بینائی واپس آ گئی۔ اسی دوران بادشاہ کا ایک ہم نشین اندھا ہو گیا۔ اس نے لڑکے کے بارے میں سنا تو بہت سے تحفے لے کر اس کے پاس آ گیا اور اسے کہنے لگا کہ تم مجھے بھی شفا دے دو، یہ سارے تحفے میں تمہارے لیے لایا ہوں۔ اس لڑکے نے کہا، میں تو کسی کو شفا نہیں دے سکتا، شفا تو اللہ دیتا ہے۔ اگر تو اللہ پر ایمان لے آئے تو میں اللہ سے دعا کروں گا کہ وہ تجھے بھی شفا دے دے۔ وہ شخص اللہ پر ایمان لے آیا اور اللہ رب العزت نے اسے شفا بھی عطا کر دی۔ جب وہ آدمی بادشاہ کے پاس آیا تو بادشاہ نے اس سے پوچھا کہ کس نے تجھے تیری بینائی واپس لوٹا دی؟ اس نے کہا، میرے رب نے۔ بادشاہ کو یہ سن کر بہت غصہ آیا اور وہ بولا، کیا میرے علاوہ اور بھی کوئی تیرا رب ہے؟ وہ شخص کہنے لگا، میرا اور تیرا اور تمام جہانوں کا رب ایک ہی ہے۔ بادشاہ اس کو پکڑ کر سزا دینے لگا تو اس نے بادشاہ کو لڑکے کے بارے میں بتا دیا۔ بادشاہ کے حکم پر لڑکے کو حاضر کیا گیا۔ اس نے راہب کے بارے میں بادشاہ کو بتا دیا۔ راہب آیا تو اس سے کہا گیا، تم اپنے مذہب کو چھوڑ دو۔ راہب نے انکار کر دیا۔ بادشاہ نے آرا منگوایا اور اس راہب کے سر پر رکھ کر اس کا سر چیر کر 2 ٹکڑے کر دیا۔ اس کے بعد بادشاہ کے ہم نشین کو لایا گیا۔ اس سے بھی کہا گیا کہ اپنے مذہب کو چھوڑ دو۔ اس نے بھی صاف انکار کر دیا۔ بادشاہ نے اس کے سر کے بھی 2 ٹکڑے کروا دیے۔ اس کے بعد اس لڑکے کو بلوایا گیا۔ اس سے بھی یہی کہا گیا کہ اپنے مذہب کو چھوڑ دو۔ لڑکے نے بھی انکار کیا۔ بادشاہ نے اس لڑکے کو اپنے کچھ سپاہیوں کے حوالے کر کے کہا کہ اسے فلاں پہاڑ کی چوٹی پر پہنچا دو۔ اگر یہ اپنے مذہب کو چھوڑ دے تو اسے آزاد کر دینا، اگر انکار کرے تو اسے پہاڑ کی چوٹی سے نیچے پھینک دینا۔ چنانچہ بادشاہ کے سپاہی اس لڑکے کو پہاڑ کی چوٹی پر لے گئے۔ اس لڑکے نے اللہ رب العزت کے حضور دعا کی، اے اللہ، تو مجھے ان سے کافی ہے، جس طرح تو چاہے مجھے ان سے بچا لے۔ اس پہاڑ پر ایک خوفناک زلزلہ آیا جس سے بادشاہ کے سارے سپاہی گر کر ہلاک ہو گئے اور لڑکا سلامت رہا۔ بادشاہ نے پھر اس لڑکے کو اپنے سپاہیوں کے حوالے کر دیا اور پھر کہا، اگر یہ اپنے مذہب کو نہ چھوڑے تو اسے ایک کشتی میں لے جا کر سمندر کے درمیان میں پھینک دینا۔ بادشاہ کے سپاہی اس لڑکے کو لے گئے۔ لڑکے نے اللہ رب العزت سے پھر دعا کی، اے اللہ، تو جس طرح سے چاہے مجھے ان سے بچا لے، بے شک تو میرے لیے کافی ہے۔ وہ کشتی بادشاہ کے سپاہیوں سمیت الٹ گئی۔ وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے اور لڑکا اس دوران بھی محفوظ رہا۔ اس لڑکے نے بادشاہ سے آ کر کہا کہ سارے لوگوں کو ایک میدان میں اکٹھا کرو اور مجھے سولی کے تختے پر لٹکا دو۔ پھر میرے ترکش سے ایک تیر کو پکڑو، اس تیر کو کمان کے ہلا میں رکھو، پھر کہو اس اللہ کے نام سے جو اس لڑکے کا رب ہے۔ اس کے بعد مجھے تیر مار دو۔ اگر تم اس طرح کرو گے تو مجھے قتل کر سکتے ہو، وگرنہ تم مجھے کبھی بھی قتل نہیں کر پاؤ گے۔ بادشاہ نے تمام لوگوں کو ایک میدان میں اکٹھا کیا۔ لڑکے کو سولی کے تختے پر لٹکا دیا گیا۔ پھر اس کے ترکش میں سے ایک تیر لیا گیا اور پھر اس تیر کو کمان کے ہلا میں رکھ کر کہا گیا، اس اللہ کے نام سے جو اس لڑکے کا رب ہے۔ پھر وہ تیر اس لڑکے کو مار دیا گیا۔ تیر جیسے ہی لڑکے کو لگا، لڑکا شہید ہو گیا۔ یہ منظر دیکھ کر میدان میں موجود سب لوگوں نے کہا، ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لاتے ہیں۔ بادشاہ کو اس بات کی خبر پہنچائی گئی اور اس سے کہا گیا کہ تمہیں جس چیز کا ڈر تھا وہی ہو گیا، لوگ اللہ پر ایمان لے آئے ہیں۔ یہ سن کر بادشاہ نے گلیوں کے کناروں پر خندقیں کھودنے کا حکم دیا۔ ان خندقوں میں آگ جلا دی گئی۔ بادشاہ نے حکم دیا، جو آدمی توحید کے دین کو چھوڑنے سے باز نہیں آئے گا اسے خندق میں ڈال دیا جائے گا۔ چنانچہ کوئی بھی ایمان چھوڑنے پر راضی نہ ہوا۔ ایمان والوں کی بڑی تعداد کو خندقوں میں زندہ جلا کر شہید کیا گیا، یہاں تک کہ ایک عورت آئی جس کے ساتھ اس کا بچہ بھی تھا۔ وہ عورت خندق میں گرنے سے گھبرائی تو اس کے بچے نے کہا، اے والدہ، صبر کر کیونکہ تو حق پر ہے۔ ایک روایت کے مطابق شہید کیے جانے والے لوگوں کی تعداد 20,000 کے قریب تھی۔ قرآن کریم میں مذکورہ سورہ البروج کے مطابق آخر کار اللہ کے حکم سے ایسا ہوا کہ خندقوں کے کناروں پر بیٹھے ہوئے کافر بھی آگ کی لپیٹ میں آ کر خاکستر ہو گئے اور روز قیامت بھی
جہنم کی آگ میں جلنا ان کا مقدر ہوگا۔ دوستو مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔